यसु मसीह के ज़िंदा जलाली पाक नाम में आप सबों को प्यार भरा सलाम। मेरे अजीज़ों, आज मैं आपसे अपनी ज़िंदा गवाही को शेयर करूंगी कि किस तरह खुदा ने बड़े काम मेरी ज़िंदगी में किए और मैंने कैसे खुदावंद की कुर्बत को पाया और मैंने खुदावंद को कैसे तलाश किया और खुदावंद ने मुझे चुना और अपनी खिदमत बख्शी। हालेलुया। खुदावंद की शुक्रगुजारी और सारा इज़्ज़त और जलाल हमारे खुदावंद को है। और जिस तरह हम ज़बूर में गाते हैं, लिखा है कि इज़्ज़त तेरी बतावेगा यकूब दा खुदा। हालेलुया। ये बात मैंने तजर्बतन सीखी और इसी तरह से हम इस बात को आगे लेकर चलते हैं। उससे पहले मैं आप सबों से अपना तारुफ कराना चाहती हूँ। मेरा नाम पास्टर सोनिया शहजाद है और मैं ट्रू लाइट ऑफ मिनिस्ट्री की चेयरपर्सन हूँ। मेरे हस्बैंड डॉक्टर सलीम शहजाद हैं और वो ट्रू लाइट ऑफ मिनिस्ट्री पाकिस्तान के चीफ एग्जेक्टिव हैं और मैं इंटरनेशनल रेफ्यूजी कम्युनिटी सर्विसेज की चेयरपर्सन भी हूँ और इसके अलावा मैं लिव मोर हेल्थ केयर सर्विसेज की डायरेक्टर भी हूँ। खुदावंद का शुक्र हो। और ये सारी खिदमत हम यानी मैं और मेरे हस्बैंड मिलकर सर अंजाम दे रहे हैं और इस सारे काम को हम मलेशिया में ऑर्गेनाइज़ करते हैं। हम काफ़ी सालों से वहाँ पर मुकीम हैं और इसी तरह से खुदावंद जगह बजगह डिफरेंट कंट्रीज़ में हमें इस्तेमाल भी कर रहा है। खुदावंद की शुक्रगुजारी हो। अब बात करते हैं कि मेरी ज़िंदा गवाही खुदावंद में क्या है। मेरे अजीज़ों, गवाही शेयर करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मेरी ज़िंदगी के जो अहम किरदार हैं जिसने जो मेरी ज़िंदगी से जुड़े हैं और मेरे लिए बायस बरकत हैं, उसमें मेरे सबसे नंबर 1 है मेरे वालिदैन और जिन्होंने मुझे सिखाया और मेरे पहले उस्ताद भी हैं। खुदावंद उनको बड़ी बरकत दे। और मेरे वालिद साहब अभी इस दुनिया में नहीं हैं, खुदावंद उनके साथ है, लेकिन वो मुझ में ज़िंदा हैं। खुदावंद की शुक्रगुजारी हूँ। और इसी तरह से जो और खुदावंद का पाक कलाम जो कि मेरे लिए मशले राह है। इस तरह के लिखा है कि तेरा कलाम मेरी राह के लिए रोशनी और मेरे कदमों के लिए चिराग है। हालेलुया, हालेलुया। मेरे अजीज़ों, तो बात करते हैं कि मैंने खुदावंद की बरकत को कैसे पाया, खुदावंद को कैसे जाना। चूँकि मैंने मसीही घराने में आँख खोली, मेरे वालिद साहब भी सच्चे बिलीवर थे और मेरा बड़ा भाई भी पास्टर है जिसका नाम शाहिद गफूर मसीह है और मेरी बड़ी बहन भी पास्टर है। खुदावंद ने पूरे घराने को बरकत दी। खुदावंद का फजल है। इसी तरह से छोटी थी, चर्च जाते थे नॉर्मली जैसे आम लोगों की तरह बैठ के आ जाना। और लेकिन जो अहम मैंने तालीम सीखी अपने बाप से सीखा और मेरा ईमान बढ़ा। मैं अक्सर अपने वालिद साहब को देखती थी, वो रूहानी और जिस्मानी तौर पर खुदावंद में मसरूर थे। मेहनत, हाथों की मेहनत को करना पसंद करते थे। हमारे घर में उन्होंने वर्कशॉप बनाई थी खराद मशीनों की, तो उसमें वो काम करते थे और काम के दौरान वो रूह में मामूर होकर अक्सर ज़बूर गाते थे। जब भी मौका मिलता खुदा उनके पाक कलाम को पढ़ते थे बुलंद आवाज़ के साथ। जब भी उनके फ्रेंड्स अजीज़ वक़ारब उनके पास आते, वो खुदा उनके कलाम को शेयर करते थे। इसी तरह से जब मैं टीनेज में थी, तकरीबन 4-5 क्लास में होंगी, तो मैं एक ताकत को अपने साथ महसूस कर रही थी। मुझे नहीं पता कि मतलब कौन है मेरे साथ, लेकिन मेरे दिल में जो भी बात होती थी या जो भी कुछ मेरे दिल में ख्याल होता था वो सच्चाई पे मबनी होता था, तो खुदावंद उसको पूरा कर रहा था। तो मैं इसलिए फ़ील कर रही थी कि कोई ऐसी ताकत है जो मेरे साथ साथ है, जो मेरे काम कर रही है। हालेलुया। तो एक दिन ऐसे हुआ कि मुझे जब उर्दू पढ़नी आती थी, तो मेरे वालिद साहब ने मुझे पहली बार जब खुदा उनके पाक कलाम को पढ़ने का कहा, उन्होंने मुझे मुक़द्दस मत्ती की अंजील मुझे आज भी याद है और पालूस रसूल के खतूत में से पढ़ने के लिए कहा। और वो कुछ वर्सेस मेरे जहन में आज भी हैं जो मैंने पहली बार जब पाक कलाम को पढ़ा। वो थी जब खुदा यीशु मसीह मुक़द्दस मत्ती की अंजील में कहते हैं कि मैं तौरात को मंसूख करने नहीं आया बल्कि शरीयत की किताब को मंसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने आया हूँ। और इसी तरह से
آگے جب ہم بڑھتے ہیں سوری پالوس کے جو خطوط ہیں اس میں جو ختنہ کے بارے میں ہے کہ دل کا ختنہ ہونا چاہیے. جب میں نے یہ ورسز کو پڑھا تو مجھے لگا کہ مجھے خدا کے کلام نے چھوا, ان ورسز نے مجھے چھوا, میرے دل میں جیسے چوٹ لگی اور میں نے ایک دم سے جب میں کانپ اٹھی, اس طرح سے مجھے لگا. تو مجھے سکون تسلی بھی ملی. اور اس طرح سے جب میں والد صاحب کو دیکھتی تھی وہ گنگناتے ہیں, زبور گاتے ہیں, اور ان میں میں نے کافی بولڈنس دیکھی. جس طرح اس سے پہلے مینس یہ ہے کہ جب میں نے خدا کے کلام نے چھوا تو خدا کی وہ بات پوری ہوئی جس طرح داؤد بادشاہ فرماتے ہیں کہ تو نے مجھے میرے ماں کے رحم سے چن لیا. ہاللیلویا. تو اسی طرح سے جب میں اپنے باپ کی طرف دیکھتی تھی تو مجھے بہت زیادہ برکت ملتی تھی, اور وہ بھی مسیحیت کے بارے میں انہوں نے بہت کام کیے, بہت ہی خدمت گزار رہے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے مسیح بہن بھائیوں کو قبرستان, ایک گاؤں ہے تیج گڑھ, وہاں پر انہوں نے قبرستان کو حاصل کرنے میں ان شانہ بشانہ بہت کوشش کی, اور وہ آج ان کے پاس ہے. آمین. اسی طرح سے مینس کہ یہ جو خدمات ہیں مجھے میرا جو ایمان ہے کہ والد صاحب کی طرف سے یہاں یہ خداوند فیملی کی برکات ہیں جو ہمارے ساتھ ہیں. ہاللیلویا. اور اسی طرح سے جب میں نے اس چیز کو جانا, ریکگنائز کیا, تو پھر میں اکثر مطلب نارملی دعا کرتی تھی, لیکن نارملی جیسے کہ عام انسان دعا کرتے ہیں 10-15 منٹ زیادہ سے زیادہ, یا 10 منٹ 5 منٹ دعا کرنی, لیکن پھر بھی میرے کام ہو رہے تھے. جو میرے نیک خواہشات تھی وہ خداوند پورا کر رہا تھا, اور میرے اندر شروع سے ہی ایمان کی ایک لہر تھی. اور جب والد صاحب کو دیکھا, فیملی کو دیکھا, تو وہ اور زیادہ مضبوط ہوتی چلی گئی. تو میرے عزیزو, ایک بار ایسا ہوا کہ گھر میں ایک طوفان کی لہر اٹھنا شروع ہو گئی. اتنا ہنستا بستا گھر ہمارا وہ خراب جب ہونا شروع ہوا, کچھ ایسا ہوا کہ جب شریر کی باتوں میں ہم لگ جاتے ہیں یا پھر شریر اٹیک کرتا ہے تو بہت کچھ ہو بھی جاتا ہے. لیکن یہ پریشان ہونے والی بات نہیں ہے. ہوا کچھ یوں کہ بھائی کی ڈیتھ ایکسیڈنٹ سے ہوئی, اور اس کی وجہ سے والد صاحب بہت بیمار ہو گئے, کاروبار جاتا رہا, اور گھر میں جو ہم فیملی ممبرس تھے ان میں بھی ناتفاقی آئی. خیر فیملی بہن بھائی آلریڈی میرڈ تھے, تو اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی میں اتنی سیٹسفائیڈ تھی. یہ خداوند کی طرف سے تھا. مجھے نہیں سمجھتی کہ یہ سب کیا ہے, لیکن اتنا ضرور پتہ ہے کہ یہ سیٹسفیکشن ہمارے خداوند کی طرف سے تھی. تو ان ساری ٹینشنز سے گزر کر میرے والد صاحب بہت بیمار ہو گئے, اور اچانک ان کی ڈیتھ ہونے کو قریب تھی. تو میں بہت روتی تھی کیونکہ میں ان کے بہت قریب تھی, اور میں اکثر جو میری دعائیں تھیں وہ میرے والد صاحب کے لیے خاص دعائیں ہوتی تھی. میں کمرے میں جا کر اکثر ان کے لیے دعائیں مانگتی تھی, اور شاید مجھے برکت ملی اسی لیے. تو ہوا کیا کہ جس دن باپ کی ڈیتھ ہونی تھی تو خدا نے مجھے حوصلہ دے دیا. خداوند نے مجھے کہا کہ تو پریشان نہ ہو. ایسے جیسے خدا مجھ سے ہم کلام ہو رہا ہے, میں آواز سن رہی ہوں. خداوند نے یہ بات میرے ذہن میں ڈالی. تو جس طرح کہ پاک کلام میں لکھا ہے کہ تو درس بردار نہ ہو, میں تجھے یتیم نہ چھوڑوں گا, میں ہمیشہ تیرے ساتھ رہوں گا. تو میرے عزیزو, یہ واقعی سچ میں جب باپ کی ڈیتھ ہوئی میری آنکھ میں ایک آنسو تک نہ آیا. ایک دل میں خوشی تھی, اتنا جان لیا اس وقت کہ ہم سب, یہ خوشی کی بات ہے, مرنا مسیح میں یہ ہمارے لیے باعث برکت کا باعث ہے. اس لیے دل میں نے خداوند کی شکر گزاری کی, اور پھر نارملی اپنے کام میں بیزی تھے, محنت کرنا چاہتے تھے. گھر کو اس طرح ٹوٹتا اور گرتا ہوا میں نہیں دیکھ سکتی تھی, تو میں نے مزید محنت شروع کر دی. اور ایک دن ایسا ہوا, میں نے گریجویشن کی اور پھر میں کچھ اچھا اور کرنا چاہتی تھی. شروع سے میری ایک ہی بچپن میں خواہش تھی یا عادت تھی, مجھے نہیں پتا یہ وٹ از دس, لیکن میرے ایک ہی ورڈ زبان پہ ورڈ تھا کہ میں
आई वॉन्ट टू बी परफेक्ट इन लाइफ, हालेलुया। तो इसी तरह से खुदा के खादम हमारे घर में आते थे, तो उन्होंने मेरे भाई ने, मेरी मामा ने उनसे बात की कि मुझे शौक़ भी था, लेकिन ये नहीं पता था कि मैं इसके बाद करूँगी क्या या क्या होगा। खुदा के बारे में मुझे डीपली नहीं पता था, लेकिन मैं इबादत ज़रूर करती थी और बाइबल भी मैं जब से मुझे वालिद साहब ने मुझे सिखाया, मैं मुसलसल पढ़ना शुरू हो गई और उसके बाद फिर मैं इंग्लिश बाइबल भी पढ़ना शुरू हो गई। कुदरती तौर पर मुझे इंग्लिश की भी ब्लेसिंग मिली, हालेलुया। तो जब और फिर ऐसा हुआ कि खुदा ने मुझे मौका दे दिया कि मैं अब्रॉड जाऊं और वहाँ पर सेमिनरी करूं। जब खुदा के खादम से बात की तो वो इस बात पर मान गए। उन्होंने कहा कि मेरी सिस्टर कैप्टन सिटी में मुकीम है, तो आप वहाँ पर जाकर खुदावन के कलाम को सीख सकती हैं और साथ में अपनी मीन्स जॉब भी कर सकती हैं, आपके रहने का भी कोई इशू नहीं। खैर मैं भी इस बात पे एग्री हो गई। और आप यकीन माने कि जिस दिन मैंने यहाँ से जाना था, यानी मुल्क पाकिस्तान से, क्योंकि ये सारे वाक़यात से मैं एकदम से बहुत बदज़न हो गई थी। मेरे अजीज़ों, जब ऐसा हुआ, हमारे अजीज़ों कारब ने हमें छोड़ दिया, हमारे जो नेबर्स थे, दोस्त थे, सब ने हमें छोड़ दिया, और इवन के जो आपस में मीन्स के हमारे फैमिली मेम्बर्स थे, हम में कुछ ऐसी गलतफहमियाँ पैदा हो गई, जिसकी वजह से मीन्स के मैंने हर तरफ नफ़रत को देखा। लेकिन मैं घबराई नहीं, टेंशन नहीं ली, और ना ही मैं अपनी फैमिली को छोड़ के जाना चाहती थी। ऐसा मेरे जहन में ऐसा कोई बात नहीं थी। फिर इस तरह से हुआ कि मैं जब खुदा ने मुझे मौका बख्शा, मेरा दिल डरा हुआ था, जाना नहीं चाहती थी, लेकिन मैंने खुदा की आवाज़ को सुना, खुदा की मर्ज़ी को पूरा करना चाहती थी। और जब बाहर गए तो कुछ सिनेरियो और चेंज हो गया। वहाँ पर जब गए तो मैं चूँकि एक पास्टर फैमिली के साथ गई थी, और वहाँ पर उन्होंने मेरा 1 महीना 1.5 महीने उनके साथ रही, और वहाँ पर पहुँचकर कुछ अर्सा उन्होंने मेरा साथ छोड़ दिया, और फिर एकदम से फिर तूफ़ान टूट पड़ा मेरे ऊपर, और मैं बड़ी परेशान हुई कि ये परेशानी तो मेरी मुल्क पाकिस्तान की परेशानी से भी और ज़्यादा मुश्किल है, तो ये सब कैसे होगा। तो फिर 4 बातें मेरे जहन में आई जो मैंने वालिद साहब से सीखी, क्योंकि उनमें मैंने ये 4 बातें सीखी, आई मीन्स कि उनमें मैंने देखी। जिस तरह पाक कलाम फरमाता है, क्या मैंने तुझे हुक्म नहीं दिया कि खौफ ना खा, बेदिल ना हो, मत डर, हौसला रख, क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ। ये बातें मेरे वालिद साहब ने थी मेरे अजीज़ों, और इन्हीं को लेकर मैं आगे बढ़ी, और आज तक यही बातें मेरे अंदर कायम हैं, और इसी की बदौलत मैं ग्रो कर रही हूँ। ये खुदा उनकी शुक्रगुजारी हो। और जब मैंने इन मामलात को देखा कि ना मेरे पास रहने के लिए जगह, ना खाने के लिए कुछ है, और ज़हनी तौर पर भी परेशान हूँ, और फैमिली का भी मेरे ऊपर बोझ है, मैं इस बोझ को भी उठाना चाहती हूँ। तो मेरे अजीज़ों, ऐसे मैं दुआ तो कर रही थी, दुआ भी, और जब मैं दुआ कर रही थी और मेरे साथ साथ दुआएं भी कबूल हो रही थी, ऐसा कभी नहीं हुआ, और मेरी दुआएं मेरे मांगने से पहले कबूल हो रही थी। ये खुदा की शुक्रगुजारी है। और इसी दौरान ये मैंने जान लिया कि ये मुझ पर आजमाइश है। अब पाक कलाम फरमाता है कि जब तुम आजमाए जाओ तो खौफ ना खाओ, क्योंकि तुम्हारी आजमाइश इब्लीस की तरफ से है, लेकिन तुम्हारा खुदावन तुम्हें उसमें से निकलने के लिए राह बता देगा। चूँकि मुझे ये मौका 2013 में अब्रॉड जाने का लिए मिला, और वहाँ पर ही ये मेरी आजमाइश के डेज़ थे, तो मैंने इस आजमाइश को पूरा किया। मैंने जुर्रत की, घबराई नहीं, और मैं शरीर से लड़ी, उस जंग को मैंने फ़तह करना शुरू कर दिया। और मेरी ज़िंदगी का असूल है, मैंने शुरू से तमाम चैलेंजेस को एक्सेप्ट करना मैं चाहती हूँ, क्योंकि इसमें खुदा का नाम जलाल पाता है जब हम मेहनत करते हैं। जिस तरह के वो जन्म का अंधा था, तो वो शागिर्दों ने खुदा यीशु मसीह से पूछा कि क्या इसने गुनाह किया या इसकी फैमिली ने, पेरेंट्स ने गुनाह किया जिसकी वजह से ये अंधा है। लेकिन खुदा यीशु ने कहा नहीं, ये इसलिए अंधा है ताकि इसमें से बेटे का जलाल ज़ाहिर हो। हालेलुया। तो मेरे अजीज़ों, इसी तरह जब हम चैलेंजेस को फेस करते हैं और हम फतह पाते हैं, तो हमारे यीशु का नाम जलाल पाता है।
تو میں نے اس جنگ کو لڑنے کے لیے میں تیار ہو گئی. میں نے خوب دعائیں کی اور جب میں دعا کرتی تھی تو میری دعائیں قبول ہوتی تھیں اور خداوند مجھے جواب دیتا تھا. اور پھر مجھے ایسا محسوس ہونا شروع ہو گیا کہ خدا میرے ساتھ ساتھ ہے. مجھے ہر طرف سے پازیٹیو جواب ملنا شروع ہو گیا. خداوند اپنے لوگوں کو فرشتے بنا کر میری ہیلپ کے لیے میرے ارد گرد بھیجنے لگا اور مجھے کسی چیز کی کمی نہیں ہوئی. ایون کہ اس وقت میرے پاس ایک پیسہ نہیں تھا، لیکن خداوند کے فضل سے آج تک، اس وقت سے لے کر آج تک میرے پاس روپے کی کمی نہیں ہوئی. ہاللیلویا. تو جب میں خداوند میں بڑھتی جا رہی تھی، پھر میں نے جب جان لیا تو میرے عزیزوں سچ میں مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ وہ طاقت جو میں محسوس کرتی تھی، جس کو میں کہتی تھی شاید یہ کوئی اللہ دین کا چراغ ہے، جس طرح کہ یہ کہاوت مشہور ہے، لیکن وہ کہاوت یہاں پر ظاہر ہوئی کہ وہ ہمارا منجی، ہمارا خداوند زندہ خدا ہے جو ہمارے درمیان موجود ہے، اور اس نے اس وعدے کو پورا کیا کہ میں تجھے کبھی یتیم نہ چھوڑوں گا. اور مجھے سچ میں خداوند ہمارے درمیان موجود ہے. میں سچ میں دیکھ رہی تھی کہ کوئی میرا ہاتھ پکڑ کے آگے آگے چل رہا ہے، کوئی میرے ساتھ ساتھ چل رہا ہے، اور مجھے زندہ خدا کی آواز چاروں طرف سے سنائی دیتی تھی. کیونکہ اس وقت میں تنہا تھی، نہ میرا کوئی عزیز و اقارب تھا پاس، نہ کوئی فرینڈس تھا، نہ کوئی پیرنٹس ساتھ تھے. تو اس طرح اس تنہائی میں بھی میں نے خداوند کو جانا. جس طرح خداوند کہتے ہیں کہ جا اپنی کوٹری میں اور اسے بند کر اور اپنے خدا سے پشیدگی میں دعا کر، تو تیرا خدا جو پشیدگی میں تجھے اجر دے گا. ہاللیلویا. میرے عزیزوں، میں نے تنہائی میں خدا کو پا لیا، خدا کو دیکھ لیا، اس خدا کو جس سے میں ایک دن ایسا ہوا کہ میں مرنا چاہتی تھی، میں جینا نہیں چاہتی تھی. ہر طرف نفرت اور ہر طرف اس طرح سے مینس کہ لوٹ مار اور فریب اور دھوکہ، مینس دنیا ایسی ہی ہے. لیکن میں اس دنیا میں جینا نہیں چاہتی تھی، لیکن جی خدا نے مجھے جینے کا یہ حق بخشا، مجھے زندگی دی، مجھے نئے سرے سے پیدا کرنے کی توفیق دی. تو وہ یہ تھا کہ میرا ایمان جو میں نے اپنے والد سے سیکھا، اور اس کو آج تک وہی بات میرے ذہن میں، مجھ میں یہ بات قائم ہے. اور پھر ایسا ہوا کہ مینس کہ میں پڑھی لکھی تھی اور کوئی بھی کام کر سکتی تھی اور کر بھی سکتی تھی، اور میں نے کوشش کی، ہر جگہ میں کامیاب رہی. لیکن ہوا کچھ یوں کہ یہ اس میں خدا کی مرضی نہیں تھی. تو ایک دن پھر ایسا ہوا کہ میں بور ہو گئی کہ میں جو کام کرنا چاہتی اس میں کہیں نہ کہیں رکاوٹ آ جاتی، ایون کہ میں سکسیسفل. تو پھر میں نے خداوند سے یہ دعا مانگنی شروع کر دی کہ خداوند مجھے میری زندگی کا مقصد بتا. کیونکہ اس پیریڈ کے دوران، یہ جو میری خداوند کو پانے کا پیریڈ تھا، آزمائش کا پیریڈ تھا، اس پیریڈ کے دوران میں دعائیں مانگتی تھی، اور اکثر میں رات کو ظاہر نہیں کرتی تھی، کسی کو پتہ ہی نہیں میں دعا مانگتی ہوں. اور میں اکثر دعا مانگتی تھی، میرا تکیہ بھیگ جاتا تھا، آنسوؤں سے بھیگ جاتا تھا. اور جب میں زمین پر گھٹنے ٹیک کر دعا مانگتی تھی، زمین بھیگ جاتی تھی. کلام کو پکڑ کے دعا مانگتی تھی، کلام پر خود آنسو ہوتے تھے. جس طرح کہ داؤد بادشاہ فرماتا ہے کہ تو نے میرے آنسوؤں کو دیکھ لیا. ہاللیلویا. میں اپنے آنسوؤں سے اپنے تکیے کو بھگوتا ہوں. تو میرے عزیزوں، میں چاہتی تھی کہ سب جوئے بندھن ٹوٹیں گے اور میرا گھرانہ ایک بار پھر خوشحال ہوگا. میرا ایمان تھا اور میں اس کمپٹیشن کو ضرور ون کروں گی. تو میں مسلسل دعاؤں میں مسرور رہی. چرچ جانا چاہتی تھی، کبھی کبھار نہ جا پائی کیونکہ اکثر پیسوں کی قلت ہو جاتی تھی، کیونکہ چرچ تھوڑا فار تھا. تو میں نے اپنے کمرے کو اپنا چرچ بنا لیا، اور اس کمرے میں میں دن رات دعاؤں میں مشغول رہنا شروع ہوگی. ایک بار میں نے جب پہلی بار یہ گیت سنا، میرے فون میں ایک ہی گیت تھا، آ یسو ناصری مینو لوڑ تیری. جب میں نے اس گیت کو سنا تو اس کی شاعری نے میرے دل کو چھوا اور مجھے بڑا اچھا لگا. میں نے پھر اس کی شاعری کو سنا، تو اس طرح میں نے خدا کو جاننا شروع کر دیا، اس کو پہچاننا شروع کر دیا، اس کو محسوس کرنا شروع کر دیا. اور مجھے سچ میں نظر آنا شروع ہو گیا کہ کوئی ایسی طاقت ہے جو میرا ہاتھ تھامے ہوئے ہے. اور پھر ایسا ہوا کہ میری دعائیں رنگ لائیں. میں نے خداوند سے دعا مانگی، خداوند میں تنہا ادھر ہوں، میرا کوئی نہیں ہے. تو میں نے کہا خداوند تو ہی مجھے سنبھال لے گا.
اور تو ہی مجھے سرفراز کرے گا. تو پھر ایک دن ایسا ہوا کہ وہاں پر 85 ایئر اولڈ ایک خاتون جس نے مجھے بیٹی بنا لیا، جو فرشتہ بن کے میرے پاس آ گئی. خدا ان کی شکر گزاری. اور پھر اس نے مجھے اپنے گھر میں جگہ دے دی، مجھے ایک رہنے کے لیے ایک اچھی جگہ دے دی، اور میرا بہت خیال رکھتی تھی. اس کی شکر گزاری کرتی ہوں. اور وہ آج بھی زندہ ہے، اور وہ مجھے میرے پاکستان میں اکثر ملنے بھی آتی ہیں، مجھ سے بہت پیار کرتی ہیں. خدا ہم اس کو صحت تندرستی دے. اس نے بھی میری زندگی میں بہت بڑا کام کیا، اور مجھے اس نے پیسے کی کمی نہیں آنے دی. میرا کھانا پینا بہت شاندار رہا. اور اسی طرح سے اور پھر کیا ہوا کہ میں جب دعا کرتی تھی، وہ مجھے اپنے گھر میں لے گئی. اکیلی تھی، ان کے بچے نہیں تھے، اس نے مجھے بیٹی بنایا تھا. اور جب مجھے اپنے گھر میں لے گئی تو وہاں پر میں دعا کرتی تھی، تو اس نے مجھے اکثر کہنا کہ یو آر ناٹ مسلم، وائی یو کور یور ہیڈ اینڈ وائی یو آلویز پرے. شی واز بودھا اینڈ she's a good believer, like she trusts on Christianity, but she was not a Christian. So she told me, you don't do that, you are not Muslim. But I said, no, I'm not, but it is our tradition, and in my country every woman cover their head before pray. So then I pray to God, and she oftenly try to stop me. I don't read the Bible. Don't stop it. Not read all the time. Bible is good. She said, I have a lot of holy books. I used to go to church, but it is not like that, like you are doing. But she always try to stop me, and she has a little temple in her house, but she don't worship. I never seen her, but I don't fear. And I said, no, I have to pray, and I will never stop to read the Bible. This is my life, and I want to serve my Lord. He's a wonderful God. He take care of me. But one time I still remember his one sentence. She said, no, there is no God. It is me. I gave you food. But I smiled in front of her. I said, no, you are the source, but it is due to you, but the real source is our Lord, our God. So I continue my prayers and I read the Bible. At the late night, I listen the holy songs, then I sleep. So اور جب میں اٹھتی، میں چلتے پھرتے خدا کی کو یاد کرتی، خدا میں مسرور رہتی، کیونکہ خدا نے فرمایا کہ میری یہ باتیں تیرے دل میں نقش رہیں، اور تو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے وقت ان کا ذکر کیا کرنا. سیم میں نے بھی ایسے کیا. ابھی مجھے کلام کی اتنی سمجھ نہیں تھی، لیکن یہ باتیں میری زندگی میں پوری ہو رہی تھی. تو میرے عزیزو، یہ بات سچ ہے. جب میں نے کلام کو میں پڑھ رہی تھی اور میری عقل کھلتی گئی اور مجھے بلیسنگ ملتی جا رہی تھی اور میرا اور لگن خداوند میں بڑھ گئی. تو ایک بار ایسا ہوا کہ میں نے خداوند سے کہا خدا مجھے میرا مشن بتا. اور اس سے پہلے جب میں دعا کری تھی، کچھ ایسا ہوا کہ میری زندگی میں جو سب سے بڑا میریکل ہوا وہ یہ کہ میں خداوند کے حضور جھکی تھی. وہ جو میری والدہ بنی تھی وہ گھر میں نہیں تھی. میں خوب دل و جان سے دعا کرتی تھی جب بھی وہ گھر میں نہ ہوتی. لیکن ایک دن پھر ایسا ہوا کہ وہ بھی گھر میں نہیں تھی، اور میں ٹیبل چیئر کے سامنے بیٹھ کے ٹیبل کے سامنے چیئر پہ بیٹھی تھی، دعا کری تھی. اور دعا سے میں اتنی مگن تھی گہرائی میں، اور دعا سے میرے آنسو آج بھی یاد ہے، وہ فرش گیلا ہو رہا تھا. اتنی آنسوؤں کے ساتھ دعا کر رہی تھی، خدا کی شکر گزاری کر رہی تھی. رونا نہیں، رو رہی تھی. خدا کی شکر گزاری کر رہی تھی کہ خداوند تو کتنا مہربان ہے، تو کتنا زندہ ہے، تو کتنا جلالی ہے، فتح مند ہے. تو ایسا ہوا کہ میرے ایک دم سے ایک تیز روشنی آسمان سے اتری اور چاروں طرف نور ہی نور میں نے دیکھا. اور ایک تیز روشنی نے جب میرے سر کو چھوا تو میں نے برکت پا لی. اسی گھڑی جب میں نے دعا کر کے میں نے
आंखें खोली तो मैं एकदम से खामोश हो गई। मैंने गौर किया कि व्हाट इज़ दिस, ये क्या था। तो मेरे अज़ीज़ों, ये खुदावंद का कलाम था जो मेरे अंदर आया और मैंने फ़ील किया। और इस कलाम को जब मैंने फ़ील किया तो उसी वक़्त, उसी घड़ी मैंने खुदा के कलाम की मनाती शुरू कर दी। हालेलुया, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। और जब मुझे ये बरकत मिली तो फिर मैंने प्रॉपर खुदा के बाइबल को पढ़ना शुरू किया। और जब मैंने पढ़ना शुरू किया और उस बाइबल में मुझे वो बातें मिली जो मेरी ज़िंदगी में पूरी हुई, तो मैंने जान लिया कि सच में यही ज़िंदा कलाम है, यही खुदावंद खुदा है। और यही मेरे लिए बाइस बरकत है, हमारे लिए बाइस बरकत है, जो हमें गिरने नहीं देता, जो हमें झुकने नहीं देता, जो हमें सरफराज करता, जो हमें मौत से निकालता है। हालेलुया। तो इस तरह मैंने इस बरकत को पाया। और फिर मैंने खुदावंद अपने खुदा से दुआ मांगी और उसकी शुक्रगुजारी की। और फिर अगले ही दिन चर्च में मैं गई और वहाँ पर मैंने टेस्टिमनी दी और खुदावंद की शुक्रगुजारी। और फिर मैं फ़ौरन से फ़ोन पे अपनी वालदा से कलाम को शेयर करी, अपनी बहनों से, अपने भाइयों से। इस तरह मैंने कलाम को शेयर किया। और फिर मैंने खुदावंद से मांगा कि या खुदावंद, अब तो मुझे मेरी ज़िंदगी का मकसद बता, मिशन बता। तो फिर खुदावंद ने मुझे मिशन दिया कि मैं अपने रिश्ते नातेदारों को, अजीज़ों को और अपनी फैमिली को जाकर इस खुशखबरी को बयान करूं। हालेलुया। और फिर मेरे अजीज़ों, चूँकि मैं वहाँ पर अब्रॉड में वेल सेटल थी, मुझे वापसी का भी कोई नहीं था, नहीं चाहती थी, किसी चीज़ की कमी नहीं थी। लेकिन मैंने खुदावंद की आवाज़ को सुना और मैंने फिर अपने जहन में ये बात बांध ली कि मैं जाऊंगी और अपने घराने को और अपने रिश्तेदारों को ये खुशखबरी का कलाम सुनाऊंगी। और सच में जब मैं वापस आई तो मैंने यहाँ पर अजीज़ों को, अगर कि जब वो इस टेस्टिमनी को सुनेंगे, मेरा ईमान है कि वो ज़रूर गवाही देंगे कि सच में उन्होंने भी बरकत पाई। घर में मैंने जाकर कलाम की मनादी की, घरानों ने बरकत पाई, मेरी फैमिली ने बरकत पाई। और आज मैं, मेरे अजीज़ मिलकर हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। ये खुदा के नाम को जलाल है। हालेलुया। और अब खुदावंद ने मुझे बहुत ज़्यादा सरफराज किया है और खिदमत के सारे इंतज़ाम भी खुदावंद ने खुद कर दिए हैं। मुझे कोई मेहनत नहीं करनी पड़ी। इससे पहले ही मेरे पाकिस्तान पहुंचने पहले से ही खुदावंद ने इंतज़ाम कर दिए। हमारे जो मेरे हस्बैंड हैं, उन्होंने मिनिस्ट्री, और वो ऑलरेडी मिनिस्ट्री चला रहे थे, ऑलरेडी वो रेफ्यूजी की NGO चला रहे थे और हेल्थ केयर की भी वो खिदमत सर अंजाम देते हैं, चूँकि डॉक्टर हैं। तो इस तरह से मेरी, जब मैं पाकिस्तान में आई हूँ तो शादी हुई खुदा के अजीम शख्स से। खुदा उनको बहुत बरकत दे और अब हम मिलकर पूरी दुनिया में खुदावंद अपने ज़िंदा खुदा के जलाल को ज़ाहिर कर रहे हैं। हालेलुया। तो आप सब अपनी दुआओं में याद रखें और आप भी परेशान ना हों, घबराएं नहीं। खुदावंद इसी तरह से हमें बढ़ाता है। और अगर आपकी ज़िंदगी में भी कुछ ऐसे वाक़यात हैं तो आप भी इस चैलेंज को एक्सेप्ट करें और ज़िंदा खुदा के जलाल को अपनी ज़िंदगी में ज़ाहिर करें। तो यकीनन हम बरकत पाएंगे, आप बरकत पाएंगे, आपके घराने तब्दील होंगे। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन। गॉड ब्लेस यू।